बुलेटिन के आगाज में बताएं, 90 दिन के बाद आर या पार होगा। ज्यादा या तो रहेंगे या हम नहीं रहेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। हमारी हुकूमत रहती है या नहीं रहती। सियासी तहरीक के 90 दिन कल से शुरू हो गए। 90 रोज में फैसला करना है कि सियासत करनी है या नहीं। इनकी टाइमलाइन पर चलना कबूल नहीं। मुज़ाकरात के लिए तैयार, लेकिन फैसला साजों से बातचीत होगी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर कहते हैं, तहरीक का ऐलान बानी पीटीआई ने किया, वो खुद लीड कर रहे हैं। 5 अगस्त को तहरीक के हवाले से नया लाहे अमल देंगे। वस्तायत के बावजूद पीटीआई को खत्म नहीं किया जा सका। हमने कोई गलती भी की तो उसकी सजा के लिए तैयार हैं। इस 90 दिनों में हम अपनी पीक उठा के हम आर या पार करेंगे, या फिर हम रहें या ना रहें। ऐसी सियासत से बेहतर है हम सियासत ही ना करें। कल 90 दिन की एक अनाउंसमेंट की है, क्योंकि इमरान खान साहब हमेशा तब्दीली के हवाले से 90 दिन का कहा करते थे। 90 दिन में अब हमने फैसला करना है कि यार इस मुल्क में क्या सियासत करनी भी चाहिए। इनकी बात के ऊपर यकीन करके इनकी टाइम लाइन पे चलें तो हमें सूट नहीं कर रहा। इमरान खान साहब ने ये वादे पैगाम दिया है कि मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ, लेकिन उन लोगों के साथ तैयार हूँ कि जिन लोगों के साथ फैसले का इख्तियार है। हमारी तहरीक का ऐलान इमरान खान साहब ने किया है कि वो खुद लीड करेंगे, और खुद लीड वो कर रहे हैं। 5 अगस्त का एक नया अमल बनाना है और उसको पीक पे लेके जाना है। बिल्कुल सजा हमें देते हैं, हम सजा के लिए तैयार हैं। पीटीआई क़यादत एक बार फिर आमने सामने। पीटीआई मरकजी क़यादत ने चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब को एतमाद में ना लिया। 5 अगस्त के मुकाबले में 90 दिन का प्लान कहां से आया? आलिया हमजा ने सवाल उठा दिया। कहा, आप में से किसी की नजर से गुजरा हो तो मेरी भी रहनुमाई कर दें। आलिया हमजा का मुश्तरका पार्लिमानी इजलास चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, वज़ीर आला केपी, जनरल सेक्रेटरी सुलेमान अकरम राजा और अपोजिशन लीडर के प्लान से इजहार लाइल में। मजीद तफसीलात बिलाल मिर्जा की इस रिपोर्ट में देखिए। पीटीआई क़यादत एक बार फिर आमने सामने। पीटीआई मरकजी क़यादत ने चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब को इत्माद में न लिया। पीटीआई चीफ ऑर्गेनाइजर पंजाब आलिया हमजा का चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुलेमान अकरम राजा, ओपोजिशन लीडर मलक अहमद खान भच्चर के प्लान से इजहार लाइल्मी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुश्तरका पार्लिमानी इजलास से भी इजहार लाइल्मी। 5 अगस्त के मुकाबले 90 दिन का प्लान कहां से आया? तहरीक कहां से और कैसे चलेगी? बानी पीटीआई की रहाई के लिए किस लाहे अमल का आज ऐलान हुआ है? चीफ ऑर्गेनाइजर पीटीआई पंजाब आलिया हमजा ने सवाल उठा दिया। कहा, आप में से किसी की नजर से गुजरा हो तो मेरी रहनुमाई करते हैं। एक्स पर पैगाम में आलिया हमजा ने अपनी ही पार्टी के अरकान को तंज का निशाना बनाया। कहा, मुझ तक इतलात आई हैं कि मैं पिछले 2 दिन से बहुत मसरूफ थी, ऐसी मसरूफियात जिनका शायद मुझे भी इल्म नहीं था। बिलाल मिर्जा, न्यूज़ लाहौर। हमारे सियासी मुखालफीन आज मकफाते अमल का शिकार हैं। चंदा नासिर ने हमारी क़यादत की बीमारी का मजाक उड़ाया। नवाज शरीफ की हुकूमत साजिश के तहत ख़त्म की गई और मुल्की तरक्की का पहिया रोका गया। पीटीआई ने IMF से किए मुआहदे से रुगर्दानी की। पीटीआई की हुकूमत ने मुल्की मईशत को बहुत नुकसान पहुँचाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्की तरक्की का सफ़र दोबारा शुरू किया। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार यास सादी की तहरीक इंसाफ पर तनकीद। हल्का इंतखाब के दौरे और कारकुनों से खिताब में कहा कि मुसल्लह फाश ने भारतीय जहरियत का मुंह तोड़ जवाब दिया है और उसका गरूर खाक में मिला दिया। हमें अपनी मुसल्लह अफवाज पर फख्र है। पीटीआई दौरे हुकूमत में मसला कश्मीर को नजरअंदाज किया गया। जो IMF से पीटीआई हुकूमत ने मुआहदा किया था वो वापस नहीं किया जा सकता था। उसको निभाया, मगर लोगों को रिलीफ देने की भी बात की। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने दिन रात लगा के अपनी सेहत खराब करके उन्होंने पाकिस्तान को दिवालिया से बचाया। आज तक हिंदुस्तान में ये उनको समझ नहीं आ रही कि उनके साथ क्या हुआ। 6 जहाज गिराए गए और ये खिराज तहसीन पेश करता हूँ शहबाज शरीफ साहब की क़यादत, नवाज शरीफ साहब की हिदायत और अफवाज पाकिस्तान का किरदार। अली अमीन गंडापुर ने 90 रोज में सिर्फ अपनी नौकरी बचानी है। उसके बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा पेशावर भाग जाएंगे। पीटीआई जैसी दहशतगर्द जमात तारीख में नहीं आई। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला के तौर पर आए, हम मेहमान नवाजी करेंगे। उन्हें दहशतगर्दों की तरह असलहा लहराते हुए आने की इजाज़त नहीं मिलेगी। गंडापुर को पंजाब में गुंडागर्दी नहीं करने देंगे। अली अमीन मुतालियाती दौरे पर आए, हम उन्हें सूबे की अवाम की खिदमत करना सिखाएंगे, बताएंगे पेशावर से कचरा कैसे साफ करना है।
ایک اور 90 دن کا پلان آیا ہے اور آپ کو وہ خیر 90 دن کا پلان تو مجھے لگ رہا ہے کہ گنڈا پور صاحب نے اپنی نوکری کے لیے مانگا ہے، ان کے لیے بالکل ہم حاضر ہیں، وہ وزیر اعلیٰ کے طور پہ آئیں گے، ہم ان کو ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ اسلحہ تو خیر وہ کہتے ہیں ہم کیری ہی کرتے ہیں، ہمیں کرنا ہی چاہیے، تو اس کی اجازت یقیناً جو ہے وہ ان کو نہیں مل سکتی۔ میں ان کو دوں گی کہ اپنی کیبنٹ کے ساتھ ایک مطالعاتی دورہ رکھیں پنجاب کا، اس میں ہم ان کو سکھائیں گے اور ان کو بتائیں گے کہ جو میٹروپولیٹنز ہوتے ہیں، باقی تو چلیں ابھی تو خیبر پختونخوا کی حالت جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے، پشاور کے اندر سے گند کیسے اٹھایا جا سکتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان پر الزام لگانے والے بتائیں خود کس کے این او سی پر وزیر اعلیٰ بنے۔ پی ٹی آئی کے اندر ہی علی امین گنڈاپور کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ کے پی کے میں حکومت دولت اور طاقت کے بل پر قائم ہے۔ حافظ حمداللہ کا رد عمل، رہنما جے یو آئی نے کہا پورا خیبر پختونخوا جل رہا ہے، عوام امن کو ترس رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی لشکر سمیت پنجاب فتح کرنے نکلے، لاہور میں صرف بڑکے مار رہے ہیں۔ 26ویں آئینی ترمیم کے لیے ووٹ کیوں دیا؟ پی ٹی آئی نے 5 ارکان قومی اسمبلی کو پارٹی سے نکال دیا۔ ظہور قریشی، عثمان علی، مبارک زیب، اورنگزیب کھچی اور الیاس چودھری شامل۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا، کہتے ہیں 5 ارکان اب قومی اسمبلی سے بھی نااہل ہو گئے۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے 26 معطل ارکان کے خلاف ریفرنس، حکومت اور اپوزیشن کمیٹی کی دوسری ملاقات بھی بے نتیجہ رہی۔ اپوزیشن لیڈر صوبائی اسمبلی ملک احمد بھچر کا کہنا ہے کہ کوئی ڈیڈ لاک نہیں، کسی مسئلے کا حل فوری نہیں نکلتا، امید ہے اچھا نتیجہ نکلے گا۔ وزیر خزانہ پنجاب مجتبیٰ شجاع الرحمان کہتے ہیں اسمبلی میں گالم گلوچ ہلڑ بازی کا کلچر ختم کریں گے، آئندہ 1 ہفتے میں مسئلے کا اچھا حل نکل آئے گا۔ خیبر پختونخوا میں عوامی رائے عامہ کا سروے، خیبر پختونخوا کے عوام گورننس، معیشت اور سہولیات پر سخت ناراض۔ گیلپ پاکستان کی فروری مارچ 2025 کی سروے رپورٹ جاری، سروے میں 3000 افراد سے براہ راست انٹرویوز کیے گئے۔ رپورٹ گلوبل پاکستان کے تعاون سے اپریل تا جون 2025 کے دوران تیار کی گئی۔ علی امین کی گرتی مقبولیت، 50% لوگ مریم نواز کو علی امین سے بہتر سمجھتے ہیں، جن میں 37% پی ٹی آئی کے لوگ بھی شامل ہیں۔ 59% نے بے روزگاری میں اضافے کی نشاندہی کی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سرکاری دورے پر ایران پہنچ گئے۔ امام خمینی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایران کے وزیر داخلہ اسکندر مومنی نے پاکستانی ہم منصب کا پرتپاک استقبال کیا۔ ایران کی وزارت داخلہ کے اعلیٰ حکام، ایران میں پاکستان کے سفیر محمد مدثر ٹیپو، کونسلر آفتاب بٹ اور سفارتی افسران بھی اس موقع پر موجود تھے۔ محسن نقوی کی ایرانی ہم منصب سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور اور پاک ایران تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ ایران ہمارا بردر ہمسایہ ملک ہے، 2 طرفہ تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتے ہیں۔ امید ہے پاک ایران اور عراق سہ ملکی کانفرنس سے زائرین کے مسائل حل کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی اور صدر مسعود پزشکیان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ پنجابیوں کو مارنے والے بلوچی نہیں، بھارت نواز دہشت گرد ہیں۔ مرنے والے پنجابی نہیں، پاکستانی ہیں۔ مارنے والے دہشت گرد وہ ہیں۔ بھارت کی پراکسیز کا بلوچستان میں مکمل خاتمہ کریں گے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کی فیصل آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہتے ہیں پنجاب نے بڑے بھائی کے طور پر ہمیشہ بلوچستان کی ترقی میں حصہ ڈالا۔ بھارت نے پاکستان کے خلاف جنگ میں منہ کی کھائی، شکست کھانے کے بعد بزدل دشمن چھپ کر وار کر رہا ہے۔ سندھ کے پاس ملک کو توانائی بحران سے نکالنے کے لیے وافر وسائل موجود ہیں۔ سندھ کو وسائل کے مطابق سہولیات دی جائیں تو توانائی کے شعبے میں انقلاب آ سکتا ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں وفاقی حکومت کی پالیسیوں کی وجہ سے سندھ میں توانائی کے شعبے کی ترقی متاثر ہو رہی ہے۔ سندھ کے سولر اور ونڈ پاور منصوبوں کی مخالفت بند کریں، اسٹیک ہولڈرز، ماہرین اور پالیسی ساز توانائی کے معاملے پر کھل کر بات کریں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔